अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो है सोलर आटा चक्की के बारे में, जो कि सबसे मशहूर चक्की है और जो कि हर बंदा अगर लगाना चाहे तो लगा सकता है। वो कौन सी चक्की है, इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे। वीडियो पूरी देखना, स्किप नहीं करना, यही वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल देगी। तो नाजरीन वीडियो शुरू करते हैं। सबसे बेस्ट चक्की जो है, जो कि नॉर्मल चक्की, नॉर्मल पैसों में, बिल्कुल मुनासिब पैसों में जो लग जाती है, वो चक्की है 45/50 की। ये आपके सामने है चक्की, जो कि 10 हार्स पावर की मोटर के साथ चल रही है, 45/50 की। कुछ लोग अक्सर फ़ोन करके बोलते हैं कि गुलाम भाई, हमारे पास 50 नंबर की चक्की है तो हम कितने सोलर पैनल लगाएं, कौन सी मोटर लगाएं। तो भाईजान, बात यह है कि 45/50 की चक्की जो है 37/50 या कि 55/50 या कि 60/50 ऐसे ही नंबर होते हैं सोलर आटा चक्कियों के। तो नाजरीन, ये जो चक्की आपके सामने जिसके पैनल आपको नज़र आ रहे हैं, ये देखो इसने कैसे सोलर पैनल अपने लगाए हुए हैं। लॉन्जी 585 वाट के इसने 16 सोलर पैनल लगाए हैं, उसके साथ 10 हार्स पावर की मोटर और साथ में चक्की 45 नंबर की। ये पैनल आपको यहाँ से बिल्कुल सही नज़र आ रहे होंगे। ये देखो 16 सोलर पैनल, बेशक आप गिनती कर सकते हो, आप देख सकते हो कि कितने सोलर पैनल लगे हुए हैं, लेकिन इनका जो साइज़ है वो 45-60 का साइज़ है इसका, एक सोलर पैनल का। और ऐसे ही 16 सोलर पैनल जो कि 585 वाट के, ये एक सोलर पैनल है। ये 16 सोलर पैनल ऊपर छत के ऊपर इसने लगाए हुए हैं, लेकिन इसका फ्रेम कुछ इस तरह का है कि सुबह के टाइम ये मशरक़ की तरफ कर देता है, यानी कि जिस साइड से सूरज निकलता है उस साइड पे इसको घुमा के कर देता है, क्योंकि इसने नीचे रस्सी डाली हुई है। रस्सी से खींचता है तो पैनल उसकी उसी साइड, उसी सिमत की तरफ आ जाते हैं। दोपहर को ये बिल्कुल सीधे कर देता है, क्योंकि सूरज बिल्कुल सर के ऊपर आ जाता है। शाम के वक्त ये मगरब की तरफ कर देता है, यानी कि 2 बजे के बाद या 2:30 बजे ये मगरब की तरफ कर जाता है। तो देख लिया है आपने इसने कैसे सोलर पैनल लगाए हुए हैं। कोई बंदा सोलर आटा चक्की लगाना चाहता है तो कोई बात नहीं भाईजान, अच्छा कारोबार है, अच्छा कारोबार है। एक आदमी फ़ोन करके कहता है कि गुलाम भाई, सोलर आटा चक्की के अलावा कोई और भी काम बताओ। तो कोई बात नहीं भाईजान, सोलर का क्या है कि सोलर ने करंट देना होता है, आगे आप जो मर्ज़ी कारोबार कर लो। बेशक आप निमको का कारोबार कर लो, उसकी पैकिंग कर लो। मेन चीज़ है करंट, कि करंट आपको कहाँ से लेना है, क्योंकि इस वक्त बिजली का रेट बहुत ज़्यादा है। अगर डीज़ल की तरफ जाएं, डीज़ल, पेट्रोल, गैसोलीन की तरफ जाएं तो गैसोलीन का रेट भी बहुत ज़्यादा है। गैसोलीन यानी कि पेट्रोल और डीज़ल का रेट भी बहुत ज़्यादा है, उससे भी आप बिजली हासिल नहीं कर सकते। तो पीछे आ गया सोलर पैनल। सोलर पैनल्स पे आपको बिजली फ्री की मिलती है। ख़र्चा एक बार, लाख रुपए, फिर बार बार आप फिर पैसा कमाते ही चले जाओगे। लेकिन जब भी आप सोलर पैनल लगाओ, इस तरतीब से लगाओ, इस हिसाब से लगाओ कि आपका सोलर पैनल टूटे नहीं। आ गई है जी मोटर, ये है आपके सामने 10 हार्स पावर की मोटर और 45/50 की चक्की। इसके साथ जो हमने पुल्ली लगाई हुई है, पुल्ली आपके सामने है। पुल्ली इसने हमने लगाई हुई है 14 नंबर की, और उसके साथ जो पुल्ली चक्की के साथ लगाई हुई है वो है 5 नंबर की। ये है जी हमारी VFD, जो कि 18/15 की VFD है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जो कि जिस बंदे ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि जो आने वाली वीडियो है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो मैं अभी अपना मोबाइल नंबर छोड़े जा रहा हूं, 0340 81 88 199, 034081888189। ये मेरा मोबाइल नंबर है। कोई बंदे को कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है तो वो मेरे से रब्ता कर सकता है, मैं हर वक्त उसके लिए हाज़िर हूँ। कोई बात नहीं। चक्की लगाने के लिए आपको कितना सरमाया चाहिए, तो उसकी भी अभी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने ये चक्की लेनी है 45 की, ये तकरीबन 90 से 95 हज़ार रुपये की आपको चक्की मिलेगी।
اگر آپ نے خریدنی ہے 10 ہارس پاور کی موٹر، یہ ملے گی 85,000 روپے کی۔ تو موٹر خریدنے سے پہلے یہ تصدیق ضرور کر لیں کہ یہ موٹر جو ہے کاپر کے اندر ہے اور دیگی ہے۔ تو پھر بات آ جاتی ہے کہ دیگی موٹر کیوں لینی چاہیے۔ دیگی موٹر جو ہے وہ اگر گرمی کرتی بھی ہے تو ٹھنڈی جلدی ہو جاتی ہے۔ سولر پینل آپ کے سامنے ہے، فریم آپ جیسا بھی لگانا چاہو وہ آپ لوگوں کی مرضی ہے۔ یہ فریم چیک کر لو، اگر یہ پسند ہے تو ایسا فریم آپ نے لگانا ہے تو ایسا فریم بھی آپ لگا سکتے ہو جیسا کہ یہ بھائی صاحب نے بنوایا ہے۔ تو باقی آپ کی مرضی ہے۔ کچھ ویڈیو میری ایسی بھی ہیں جہاں پہ لوگوں نے چھت کے اوپر پلیٹیں رکھ کے تو چکی چلائی ہوئی ہے۔ ہر بندے کا اپنا اپنا طریقہ کار ہے کہ بجٹ کے حساب سے اس کا جو بجٹ ہے اس کے حساب سے اس نے چکی لگانی ہوتی ہے۔ ہمارا کیا ہے، ہم تو ویڈیو بنا دیتے ہیں، آگے ہر بندے کی اپنی اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں کہ کس بندے نے کیسے پیسہ اکٹھا کر کے چکی لگانی ہوتی ہے۔ تو میرا کام ہے آپ کو مشورہ دینا۔ مشورے کے لیے میں نے اپنا موبائل نمبر چھوڑ دیا ہے، اسی موبائل نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہو۔ کسی قسم کا جو مسئلہ آتا ہے آپ لوگوں کو، تو پھر بات آ جاتی ہے کہ 45 نمبر کی آٹا چکی جو ہے وہ ایوریج کتنی دے گی۔ یہ بڑا اہم سوال ہے کہ آپ کی 45/50 کی چکی ایوریج کتنی دے گی۔ تو بھائی جان اس کی جو ایوریج ہے وہ تقریباً 3.5 سے 4 من فی گھنٹہ اس کی ایوریج ہے۔ 3.5 سے 4 من فی گھنٹہ اس کی ایوریج ہے۔ یہ ایک نارمل سی چکی ہے، آپ اس کے اوپر کاروبار کر سکتے ہو، کمرشل کاروبار بھی کر سکتے ہو، کیونکہ عام روٹین کے اندر دیہات کے اندر چکیاں لگی ہوتی ہیں تو کسی کے پاس 10 من دانے آتے ہیں، کسی کے پاس 15 من آ جاتے ہیں، زیادہ طور 8 سے 10 من گندم ہی آتی ہے۔ تو پھر بات آ جاتی ہے جی پلیوں کی، کہ پلی غلام بھائی کون سی لگانی چاہیے۔ تو میں نے آپ کو بتانا ہے جی پلی کے بارے میں، ویڈیو دیکھتے رہیے گا، ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ میں پلیوں کا بھی ابھی بتا دیتا ہوں۔ یہ جو موٹر کے اوپر پلی لگی ہوئی ہے یہ ہے 14 نمبر کی، اور جس کا وزن ہے 7 سے 8 کلو میکسیمم، اور چکی کے ساتھ جو پلی ہم نے لگائی ہوئی ہے وہ ہے 5 انچ کی۔ نمبر بھی ہم بول دیتے ہیں لیکن انچ ہوتا ہے، یہ انچ کے حساب سے 5 انچ کی پلی جو لگی ہوئی ہے وہ لگی ہوئی ہے چکی کے ساتھ، اور 14 نمبر کی جو پلی ہم نے لگائی ہے موٹر کے ساتھ۔ پلیوں کا بڑا دار و مدار ہوتا ہے کہ پلی اگر بالکل دونوں پلیاں برابر لگی ہوں تو آپ کی جو چکی ہے وہ ایوریج اچھی دیتی ہے اور آپ کی موٹر لوڈ نہیں لیتی۔ تو جناب پھر میں اپنا موبائل نمبر رپیٹ کر دیتا ہوں، 0340 81 88 199، یہ ہے میرا موبائل نمبر۔ آپ کی چکی کو کوئی بھی پرابلم ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو میرے سے آپ رابطہ کر سکتے ہو، میں آپ کو ہر قسم کا مشورہ دوں گا۔ پھر آخر میں ہماری ریکویسٹ ہے کہ جس بندے نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لے، کیونکہ جو نئی آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔